ख्वाजा गुलाम फरीद स्टडी सर्कल की सीरीज़ का ये पहला स्टडी सर्कल है और इसका टॉपिक है कि स्ट्रेंथनिंग पाकिस्तान फेडरेशन अ केस फॉर सराइकी प्रोविंस कि सराइकी सूबा क्यों ज़रूरी है आज के दौर में। मैं दावत देता हूँ मुस्तनसर हुसैन श्याम साहब को कि वो इस टॉपिक के ऊपर हमारी रहनुमाई करें। जो लोग यहाँ पे आए हैं उनको मेरी तरफ से वेलकम। मैं बुनियादी तौर पे आज बात करना चाहूँगा जो पाकिस्तान में वफाक है उसके ऊपर, और चूँकि बहुत अरसे से ये एक डिबेट चल रही है कि पाकिस्तान में जो नए सूबे हैं उनकी ज़रूरत है, तो सबसे बड़ी जो मूवमेंट हमें एक पार्टिकुलर रीजन में नज़र आती है तो वो साउथ पंजाब है नए सूबे को लेकर। तो बिफोर मूविंग टूवर्ड्स द क्रिएशन ऑफ सराइकी प्रोविंस इन पाकिस्तान वी मस्ट अंडरस्टैंड व्हाट डज फेडरेशन मीन। वफाक का मतलब क्या है, वफाक का मतलब क्या है और वफाक ज़रूरी क्यों है। कौन से ऐसे मुआशरे हैं जिनमें वफाक ज़रूरी होता है, जिसमें उसको लेके आना चाहिए, उसको इंस्टॉल करना चाहिए बतौर रियासत का जो इंतज़ामी ढांचा है। तो फेडरेशन जो है, वफाक जो है, वो बुनियादी तौर पे एक ऐसा रियासत का इंतज़ामी ढांचा होता है जिसमें पावर्स जो हैं वो डिवाइडेड होती हैं, और ये जो डिवीजन ऑफ पावर्स है ये सेंटर और जो यूनिट्स उसके होते हैं यानी कि जो प्रोविंसेस हैं उनमें होती है। और वफाक अब चाहिए क्यों, मतलब कौन से ऐसे मुआशरे हैं जिनके लिए वफाक ज़रूरी होता है। ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहाँ पे जो सोसाइटी की कंपोजिशन है वो प्लूरल हो, जहाँ पे डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हों, डिफरेंट डायलेक्ट्स हों, डिफरेंट कम्युनिटीज़ हों, उनको आइडेंटिटी और ऑटोनॉमी के दरमियान जो एक बैलेंस क्रिएट करने के लिए हम वफाक को लेके आते हैं। दुनिया में 25 ममालिक हैं जो वफाक जिनका इंतज़ामी ढांचा है रियासत का। दुनिया में 40% लोग हैं जो वफाक के अंदर रहते हैं। बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने वफाक को पॉलिटिकल मॉडल के तौर पर जब अडॉप्ट किया तो उन्होंने बड़ी अच्छे तरीके से पॉलिटिकल डेवलपमेंट लेके आए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट लेके आए, इवन सोशल डेवलपमेंट लेके आए। लेकिन पाकिस्तान का एक्सपीरियंस थोड़ा सा मुख्तलिफ रहा, क्योंकि पाकिस्तान में वफाक के तजुर्बात भी किए गए, अभी मैं बताऊँगा भी सही। उन तजुर्बात से कुछ ऐसे भी लेसन्स थे जो हमें सीखने चाहिए थे। डिबाकल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान मिसाल के तौर पर है, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन हमने वो लेसन्स नहीं सीखे। अब ये समझना ज़रूरी है कि पाकिस्तान में वफाक क्यों, वाई फेडरेशन इन पाकिस्तान। तो उसमें 2 से 3 बड़े बुनियादी फैक्टर हैं विच रैशनलाइज फेडरेशन इन पाकिस्तान, उनको भी समझना ज़रूरी है। सबसे बुनियादी फैक्टर तो था कि यहाँ पे डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हैं, डिफरेंट कम्युनिटीज़ हैं, डिफरेंट एथनिसिटीज़ थी। जब पाकिस्तान बन रहा था 5 से 6 डोमिनेंट एथनिक ग्रुप थे जिस वक्त पाकिस्तान बना। तो अब चूँकि डिफरेंट आइडेंटिटीज़ थी उनको अकोमोडेट करना था, तो उनके लिए वफाक ज़रूरी था। दूसरा जो इसका बुनियादी प्रिंसिपल था वो इनहेरेंट था पाकिस्तान मूवमेंट में, क्योंकि जब हम देखते हैं पाकिस्तान मूवमेंट, वहाँ पे जो हमारा बुनियादी इख्तिलाफ इंडियन नेशनल कांग्रेस से रहा, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का, वो रियासत का जो मुस्तकबिल में सियासी ढांचा होगा उसके ऊपर था। मिसाल के तौर पर 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल की, उसके अलावा सब्सिक्वेंट बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट्स थे। 1928 में नेहरू रिपोर्ट थी, या 1929 में कायद-ए-आज़म के 14 पॉइंट्स थे। तो वहाँ पे जो एक डिबेट और एक बुनियादी इख्तिलाफ हमेशा उन लोगों के साथ हमारा रहा, वो ये था कि हम चाहते थे कि जो मुस्तकबिल का हमारा सियासी ढांचा हो ये लूज फेडरेशन हो, जिसमें जो डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हैं उनको मुकम्मल तौर पे अकोमोडेट किया जाए। तो वो इनहेरेंट प्रिंसिपल हमें एट द वेरी इंसेप्शन ऑफ पाकिस्तान ये 2 इनहेरेंट प्रिंसिपल्स मिले कि हमारी जो सोसाइटी की कंपोजिशन थी इट वाज प्लूरल, और ये प्रिंसिपल जो था पाकिस्तान मूवमेंट से ही आ रहा था कि पाकिस्तान में लूज फेडरेशन होगा। अब चूँकि पाकिस्तान बन गया 1947 में, एक नया मुल्क वजूद में आ गया, अब हमने वफाक को लेके आना था। जो वादा 1905 से लेके पाकिस्तान मूवमेंट जब से है किया गया कि पाकिस्तान में वफाक होगा, जो दूसरे वादे किए गए कि जो डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हैं उनको पहचान मिलेगी, उनकी पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन होगी, तो वो सारे वादे अब पूरे होने का टाइम था। खैर 1947 के बाद हमने तजुर्बात शुरू कर दिए। अब वो तजुर्बात मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ होते गए। मिसाल के तौर पर सबसे पहले 47 के बाद अब सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम था हमारे लिए वो वफाक का ही था। सबसे बड़ा सियासी मसला जो पाकिस्तान के लिए था वो कोई और नहीं था। जब ये कनाडा बना तो उसके जो यूनिट्स थे वो 4 थे, आज वो यूनिट्स 10 हैं। इवन के ब्राज़ील उसके यूनिट्स जो थे वो 13 थे और अब मेरे ख्याल में 26 हैं। तो आप ये देख लें कि वफाक ने जहाँ जहाँ भी तरक्की की वहाँ पे उसने डिसेंट्रलाइजेशन की है, वहाँ पे पावर हमें डिवॉल्व होती नज़र आती है, वहाँ पे हमें नए यूनिट्स बनते नज़र आते हैं। तो ये कोई बुरा नहीं होता, एंड इट हैज़ नथिंग टू डू विद इमोशनलिज्म, इट हैज़ टू डू विद पॉलिटिकल एंड जियोग्राफिकल रियलिटीज़। जब वफाक में नए सूबों की ज़रूरत पड़ती है
تو وہ اس لیے ضروری ہوتے ہیں کہ پاور جو ہے وہ صحیح طرح سے ایوالو ہو سکے، پاور جو ہے وہ صحیح طرح سے نیچے آ سکے، کیونکہ وہ گڈ گورننس ہے یا ریجنل اٹانومی ہے یا ایون کہ رول آف لا ہے، یہ جو ساری پریکٹسز ہیں یہ تب ہی ایک پریکٹیکل فارم میں آتی ہیں جب پاور ڈومیسٹک لیول کے اوپر یا انڈیجینیس لیول کے اوپر آئے. ایون ان 21st سینچری جہاں پہ آپ کی انٹرنیٹ کے ساتھ اٹ از ناٹ اونلی لنکڈ ود یور اکنامک ڈیولپمنٹ، اٹ از آلسو لنکڈ ود یور پولیٹیکل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ. تو 2.1 ٹائمز ریسٹ آف دی پنجاب کی جو ایکسیس ٹو انٹرنیٹ ہے وہ ہائر ہے. اگر ہم یہ بات کر لیں کہ وہاں پہ کتنے مریضوں کے لیے بیڈ ہوتا ہے تو وہ بھی آپ کو ریسٹ آف دی پنجاب میں 2% 2.1 اور 2.2% زیادہ نظر آئے گا. دوسری جو فیسلٹیز ہیں بنیادی طور پہ جو ہونی چاہیے تھیں وہ نہیں ملی ان کو. جو فگرز ہیں یا جو اسٹیٹسٹکس ہیں وہ ڈبل اور ٹرپل ہمیں نظر آتے ہیں جب ہم ان کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں دوسرے کے ساتھ. اب اٹ ڈز ناٹ مین کہ ہم چیلنج کر رہے ہیں اسٹیٹس کو جو دوسرا ریسٹ آف دی پنجاب کا ہے، نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈیولیوشن آف پاور ہے یا جو وہ ڈی سینٹرلائزیشن ہے یا جو پاور کا ڈومیسٹک اور انڈیجینیس لیول کے اوپر جانا ہے وہ ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ وہی ریجنل اٹانومی لے کے آتا ہے، وہی اٹانومی اور آئیڈینٹی کے درمیان ایک بیلنس کریٹ کرتا ہے، وہی گڈ گورننس لے کے آتا ہے، وہی رول آف لا لے کے آتا ہے. اور یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ہمیشہ ڈی سینٹرلائزیشن ہی لے کے آتی ہے ایک وفاق کے اندر، اور وفاق کو مضبوط کرنے والی بھی یہی چیزیں ہیں. اگر انہوں نے وفاق کو کمزور کرنا ہوتا تو برازیل ڈیولپ نہ کرتا، کمزور کرنا ہوتا تو امریکہ ڈیولپ نہ کرتا، کینیڈا نہ کرتا، ایون انڈیا نہ کرتا. جہاں پہ ڈی سینٹرلائزیشن مسلسل ہوئی ہے، جہاں پہ ڈیولپڈ جو سوسائٹیز ہیں، جہاں وہاں پہ جب جیوگرافیکل اور پولیٹیکل ریالٹیز ہوں، حقیقتیں ہوں، تو وہاں پہ اس طرح کا جو پارٹیکولر ریجن ہے اس کو اکاموڈیٹ کیا جاتا ہے، نہ کہ اس کو ایموشنلزم کے ساتھ لنک کیا جاتا ہے، نہ کہ اس کو کسی کے لیے تھریٹ سمجھا جاتا ہے جو دوسری آئیڈینٹی اور کمیونٹی ہو. تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ساؤتھ پنجاب کا صوبہ بننے کی وجہ آئیڈینٹی اتنی نہیں ہے جتنی ایڈمنسٹریٹو ریکوائرمنٹ ہے. 52% ایریا، 35% سے زیادہ پاپولیشن کو آپ اکاموڈیٹ ایک صوبے میں نہیں کر پا رہے. آپ کی اکیلی ہائی کورٹ اتنے بڑے ریجن کو ڈیل نہیں کر پا رہی. آپ جب تک ڈیولوشن کو پریکٹیکل فارم میں لے کے نہیں آئیں گے، اس ایڈمنسٹریٹو اور جیوگرافیکل جو ریالٹی ہے اس کو تسلیم نہیں کریں گے، تو یہ وفاق کے لیے ایک مستقل لٹکتا ہوا خطرہ رہے گا. اب یہاں پہ ہمیں ایک کرٹیسزم یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ چونکہ اگر ہم یہ صوبہ بنا دیں جو ساؤتھ پنجاب کا ہے تو پھر ہمیں کے پی سے ہزارہ کمیونٹی کا آئے گا کہ جی ہمیں بھی آپ صوبہ دیں. پھر ہمیں سندھ سے جو مہاجر کمیونٹی ہے اس کی طرف سے یہ کرٹیسزم آئے گا کہ ہمیں بھی دیں. مطلب جو دوسرے صوبوں میں جو دوسری آئیڈینٹیز اور کمیونٹیز ہیں ان میں بھی انریسٹ آئے گا. تو آپ اس کو اگین میں یہ کہوں گا کہ آپ اس کو آئیڈینٹی کی بنیاد بے شک نہ بنائیں. آپ یہ نہ سمجھیں آپ کا بہت بڑا صوبہ ہے، اس کی اتنی پاپولیشن ہے، آپ اس کو ایڈمنسٹریٹو ریزنس کے طور پر دیں. ڈیموکریسی جس ملک میں چل رہی ہے، لوگوں کے اندر پولیٹیکل کانشیسنیس کتنی ہے، اور اس کا رول میرے خیال میں جب پولیٹیکل کانشیسنیس ساؤتھ پنجاب میں آ جائے گی تو صوبہ بنانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں تھوڑا سا؟ ایگزیکٹلی یہ بات میں مینشن کر چکا ہوں. پولیٹیکل کانشیسنیس جو ہے یہ بہت ضروری ہے، اور اس کو پولیٹیکل اویئرنیس یا کانشیسنیس کو لے کے آنے کے لیے باٹم اپ اپروچز ہیں، اور اس میں سول سوسائٹی کا کردار ہو سکتا ہے، اس میں پبلک انٹلیکچوئلس کا کردار ہو سکتا ہے. جیسے ہم نے آج یہاں پہ بیٹھ کے ڈیبیٹ کی اور ہم نے انیشیٹ کیا کہ یار آپ کو اگر یہ مسئلہ ہے نا کہ وہ پاکستان بنے گا تو آپ کی ہزارہ کمیونٹی اور بلوچستان کے پشتون اور سب کو مسئلہ ہو جائے گا، آپ اس کا نام کوئی اور رکھ لو، لیکن تسلیم تو کرو کہ آپ کی وہ ایڈمنسٹریٹو حقیقت ہے. ہمارا مسئلہ صرف نام کا نہیں ہے، آپ رکھیں جو نام رکھنا ہے، لیکن بنائیں اس کو پولیٹیکل ریپرزنٹیشن دیں اس حصے کو. سینٹ میں لوگ بیٹھے ہوں، ہر جگہ پہ لوگ بیٹھے ہوں، وہاں کا سی ایم ہو ان کا اپنا. اچھا آپ نے یونٹس کی بات کی تھی، یہ واحد سیکریٹریٹ ہے دنیا میں، واحد سیکریٹریٹ ہے کہ وہاں کے جو آفیسر ہیں وہ صوبے کے نہیں ہیں، اس پارٹیکولر ریجن کے نہیں ہیں، وہ اور جگہ سے آ کے بیٹھے ہیں وہاں پہ. مطلب امیجن کریں کہ آپ کس طرح کا اسٹرکچر بنا رہے ہیں. تو پولیٹیکل کانشیسنیس لے کے آنے کے لیے اگین باٹم اپ اپروچز ہیں، اس میں پڑھے لکھے لوگ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں اور اویئرنیس لے کے آ سکتے ہیں، اور اتنی اویئرنیس ہو کہ ایونچولی وہ جو وہاں پہ وڈیرا کلچر ہے، پولیٹیکل ڈائنسٹیزم ہے، لوگ ان کو بھی کویشچن کرنا شروع کر دیں. انتظامی بنیادوں پر صوبے کی ضرورت نہیں ہے کمپیوٹر کے زمانے میں، آپ اس کا جواب کیسے دیں گے؟ جی دیکھیں اگین یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے بنیادی طور پہ کہ کمپیوٹر کے زمانے میں ضرورت نہیں ہے. کیسے نہیں ہے؟
जब आपने इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल डेवलपमेंट किसी इंडिजीनियस लेवल के ऊपर लेके आनी पड़ती है, तो ये बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट है। और अगर आप इसको किसी यूरोपियन कम्युनिटी के साथ रिलेट कर रहे हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि सब कॉन्टिनेंट हैज़ ऑलवेज हैड अ डिफरेंट हिस्ट्री, डिफरेंट ट्रेडिशन एंड डिफरेंट प्रॉब्लम्स टू फेस, तो आप उसको उससे डायरेक्ट लिंक नहीं कर सकते, पहली बात। दूसरी बात, उनकी क्योंकि उनके इश्यूज भी अलग हैं हमसे, उनके यहाँ आइडेंटिटी, और वो तो अब रीजनल इंटीग्रेशन एक चीज़ है, वो उस पे हैं। यूरोपीय यूनियन उन्होंने एक मॉडल दिया है जो कि 5 से 10 मिलियन लोगों की इकट्ठी मार्केट है, उनके मसले और उनकी चीज़ें भी हमसे मुख्तलिफ हैं। तो कंप्यूटर के ज़माने में भी फिर हम कंप्यूटर के ज़माने में भी सूबे बन रहे हैं, कंप्यूटर के ज़माने में भी यूनिट्स बन रहे हैं। आपको डिजिटल डिसेंट्रलाइजेशन भी करने की ज़रूरत है। कंप्यूटर के ज़माने में भी रेस्ट ऑफ दी पंजाब में जो रहने वाले हैं, पार्टिकुलर साउथ पंजाब रीजन, आपकी उनसे 2.2 टाइम्स जो है, 2.2 टाइम्स हायर है जिनको एक्सेस टू इंटरनेट है। तो आप एक्सेस टू इंटरनेट, इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट, एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट, और ये जो सारी चीज़ें हैं, ये ज़्यादा अच्छे तरीके से तभी हो सकती हैं जब पावर को आप डिवॉल्व करें, जब डेवोल्यूशन ऑफ पावर हो सही में। लेकिन उन्हें थोड़ा जिहा एक वादा पूरा किते, उन्हें साकू सैक्रेटेरिएट दिते, छोटे छोटे यूनिट बना रहे थे, एक बहावलपुर दे विच, एक मुल्तान दे विच। क्या मेरा सिर्फ सिंपली क्वेश्चन ये है, क्या सारे वास्ते वो काफ़ी हैं? जिले बहावलपुर विच बनाए सी ते मुल्तान दे विच बनाए ने, असां एक दूजे को मुबारकबाद का सिलसिला देना शुरू कर दिता है कि सारा सराइकी सूबा बन गए। हालांकि वो जो यूनिट बने गए उन्होंने दी कैपेसिटी ये कहना है कि ना तो साकू कोई प्रोविंशियल असैम्बली मिली गई, ना गवर्नर हाउस को मिला गया है, ना ही उनके साकू प्रॉपर एक फंड या बजट मिले है, ना साकू उन्होंने सूबा ना ही जस्ट एक यूनिट बनाए गए वो वफाक के अंडर उन्होंने मर्जी है जितना जितना साकू बजट दे हुए ना। असा सराइकी वसेब की जी असा सराइकिस्तान के लोग हैं, असा ई मिट्टी के लोग हैं, असा क्यों इतना जल्दी उन्हें लोगों पर एतबार कर सकते हैं? मैं ये चाहता कि तुसा इंदे उत्ते भी थोड़ा जिया तको लाहे अमल पेश करो थोड़ा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और मैं ये समझता हूँ कि ये सबको समझने की ज़रूरत है, सिर्फ सराइकियों को नहीं, जितने भी हैं। बुनियादी तौर पर हम पाकिस्तानी हैं, ठीक है, कि क्या जो सेक्रेटेरिएट बना है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें उन्होंने की हैं, वो इनफ थी इस चीज़ के लिए कि आपकी सूबा बन गया होगा। पहली बात यह है कि सूबा बनने की जो कॉन्स्टिट्यूशनल अंडरस्टैंडिंग है बहुत ज़रूरी है। उसमें आपकी जो कौमी असम्बली है, जो सैनेट है, वहाँ से मेजॉरिटी के साथ बिल का पास होना ज़रूरी है, और जो आपकी प्रोविंशियल असम्बली है वहाँ से होना ज़रूरी है, तब ही सूबा बनता है। अब जो उन्होंने बनाए हैं, दे हैव नेवर बीन इनफ। उनके पास तो जो सेक्रेटेरिएट जो उन्होंने यूनिट्स बनाए हैं मुल्तान और बहावलपुर, उनके पास तो तकर्री और तबादले के भी इख्तियारात नहीं हैं, उनके पास ये भी इख्तियारात नहीं है बुनियादी तौर पे। वो रिस्पॉन्सिबल हैं पंजाब गवर्नमेंट को। सूबे की जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट होती है वो इंटरनल मैटर्स के लिए कभी भी किसी सूबे की हुकूमत को तो आंसरेबल नहीं होती। कुछ मैटर्स होते हैं जो वफाक के होते हैं, कुछ डिस्प्यूट्स होते हैं जिसके लिए काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट और दूसरे इंस्टीट्यूशन होते हैं। तो वो तो एक किस्म का हम कह सकते हैं कि वक्ती तौर पे कहा गया कि ये ठीक है, इस चीज़ को आप कर लें। वो कभी भी सूबा नहीं है, वो कभी भी जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन वहाँ के लोगों को चाहिए वो नहीं है। वो तो टाइम पास के लिए, जैसे कि उन लोगों को हम पैसिफाई करने के लिए हम कर रहे हैं, वो है। वहाँ पे चीफ मिनिस्टर नहीं है, वहाँ पे प्रोविंशियल असेंबली नहीं है। पंजाब, अच्छा, इस हवाले से भी ये रीजन अनफॉर्चुनेट रहा है कि आमतौर पे वफाक में जब दो डोमिनेंट एथनिसिटीज हों तो उसमें यह होता है कि जिसकी तादाद ज़्यादा उसका चीफ मिनिस्टर होता है और जिसकी कम हो उसका गवर्नर होता है, उसकी कमी को पूरा करने के लिए। और पंजाब में आपको ये भी कभी देखने को नहीं मिला होगा। आप ये देखें कि आप एक पूरी बड़ी कम्युनिटी को ह्यूमिलिएट करते हैं। द सेम थिंग यू डिड विद द पीपल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान, ठीक हो गया, उनके साथ हुआ तो इवेंचुअली ये हुआ। और कभी भी जो ह्यूमिलिएशन है लोगों की, वो एक टाइम ऐसा आता है कि वो फिर आपसे कंट्रोल नहीं होती, ठीक हो गया। क्योंकि ये मैं ज़ाती तौर पे भी ये समझता हूँ, और मैं नहीं समझता, जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं वो ये समझते हैं कि जो साउथ पंजाब रीजन है वो लोग हमेशा अकोमोडेट उन्होंने किया है पाकिस्तान को, हमेशा डिफरेंट आइडेंटिटीज़ को अकोमोडेट किया है। आप उनकी हिस्टोरिकल रीजंस भी हैं, इवन के मतलब नवाब ऑफ बहावलपुर है, आप उनकी तारीख देख लें या मुल्तान की देख लें, ये सप्रेसिव रहे हैं। इन्होंने कभी बंदूक नहीं उठाई इस रीजन के लोगों ने, और बंदूक आप उठाने पे किसी को मजबूर भी ना करें कभी, क्योंकि अगर आप पाकिस्तानी हैं और आप पाकिस्तानी तो सोचते हैं, और अगर आपका निज़ाम वफाकी है तो आप अकोमोडेट करें और अपना रवैया जो है वो चेंज करें। इस तरह के यूनिट्स जो हैं उनका फ़ायदा नहीं है। सवाल का एक हिस्सा। दूसरा आपका हिस्सा था कि हमें क्या करना चाहिए, जो मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ, बॉटम अप अप्रोचेज हैं।
وہ آپ کو اڈاپٹ کرنی چاہیے. اگین ہمارا بھی جو سرائے کی ریجن ہے اس کا سب سے بڑا مسئلہ ان کی جو مقامی پولیٹیکل ریپرزنٹیشن ہے وہ ہے, کیونکہ ان کو اس چیز سے کنسرن نہیں ہے کہ یہاں کے لوگوں کے کیا ایشوز ہیں. ان کو اس چیز سے کنسرن نہیں ہے کہ واقعی ہی اس ریجن کا علیحدہ صوبہ ہونا چاہیے. وہ صرف ہوتے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ وہاں سے مل جائے, ہمیں یہاں سے ووٹ مل جائیں. میرا سوال ہے اندر کوئی ترے پارٹن پہ ترے حصے پہ. پہلا میرا سوال یہ ہے کہ پہلا حصہ یہ ہے سوال دا کہ چونکہ ساؤتھ پنجاب کی اگر گال کروں یا سرائکی وسیب کی گال کروں تو اتنا سرداری نظام بہت زیادہ حاوی ہے پیا. ان سرداری نظام کی وجہ کو جڑے آخر والے کچھ لوگ ہیں جڑے ناقد ہیں سرائکی صوبے دے وہ یہ آتے ہیں کہ کل کو یہ سردار ہی تھوڑے وت حاکم بڑے بیٹھے ہو سن. چلو اج تھوڑے کو یہ موقف ہے پیا کہ سارا صوبہ کوئی نہیں جن کی وجہ کو اصا مظلوم ہے. کل کو صوبہ ہی تو مل وے سی بلا یہ سردار تھوڑے ہوتے بلا ظلم کرنے بیٹھے ہو سن. تساں ول بھی محکوم ہو سو. ایک تو ان بارے تساں آگاہ کرے سو کہ کیا ایویں ہے پیا کہ کل کو یہی سردار تھارے حاکم ہو سن یا تساں وچوں کوئی ہو سی. دوجا جڑا حصہ ہے وہ یہ ہے پیا کہ 2 سکول آف تھاٹ ہیں پہ صوبے کے حوالے نال ڈویژن آف پنجاب دی. ایک سکول آف تھاٹ ہے وہ یہ ہے کہ جن 23 اضلاع ہیں 23 اضلاع تے مشتمل صوبہ ہونا چاہیے. بئی جی سکول آف تھاٹ ہے اندر کوئی 12 یا 14 ضلع شامل ہیں صوبے دے وچ. تے اندے اتنے سپیکر صاحب دا کیا موقف ہے. تیجا جڑا میرا حصہ ہے سوال دا وہ یہ ہے کہ ای ٹائم 2 نظریے چلتے پین. ایک صوبہ بہاولپور دا بیا ساؤتھ پنجاب دا, یعنی کہ یہ بھی قرارداد پاس ہوئی پی ہے 2 صوبے دی. اگر فیڈریشن کو مضبوط کرنے تو پیچھے 2 صوبے بڑھا دیتے بننے, بلکہ کراچی کو بھی صوبہ بڑھا دیتا بننا چاہیے, ہزارہ کو بھی صوبہ بڑھنا چاہیے. ریسنٹلی مریم نواز نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی دے آئی ہے تے بلوچستان دی بھی ڈویژن تھی بننی چاہیے. تو اندر اتنے تھوڑا خاص طور پہ اگر اصل فوکس کروں کہ بہاولپور تے ساؤتھ پنجاب والا جی اندر ڈویژن آتی پی ہے ملتان تے بہاولپور والی اندر اتنے کیا موقف ہے. کیونکہ اگر یہ صوبہ 2 بڑھ وین تو سینٹ میں ساری اکثریت تھی ویسی, کیونکہ سارے ملتان والے کا علیحدہ ایک میجورٹی حصہ آسی, بہاولپور صوبے کا علیحدہ ایک میجورٹی آسی پہ حصہ آسی پیا. اصا ایز کمپیئر ٹو ادر پروونسز اصا میجورٹی آ ویسوں. یہ میں کو تھوڑا بہت آگاہ کر سو. بہت شکریہ. بہت شکریہ. اچھا یہ پولیٹیکل ڈائنیسٹی سیزن جو ہے یہ ایگزیکٹلی ایشو ہے ڈیولپنگ کنٹریز کا خصوصی طور پہ, اور یہ وہی لوگ کہتے ہوتے ہیں کہ کل کو یہ لوگ آپ کے اوپر دوبارہ ڈومینیٹ کریں گے, آپ کو سپریس رکھیں گے, اوپریس رکھیں گے. یہ آرگومنٹ وہاں سے آتا ہوتا ہے جو بنیادی طور پہ چاہتے نہیں ہوتے کہ وہ علیحدہ ہو. کوئی بھی صوبہ علیحدہ ہونے سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے اس حصے کو اٹھا کے امریکہ کی کسی ریاست کے ساتھ لگا دینا ہے. ہمارے سینٹ میں لوگ ہونے ہیں, ٹھیک ہو گیا, قومی اسمبلی میں لوگ ہونے ہیں, اور اسی طرح ہی آنا جانا ہونا ہے, سارا کچھ ہونا ہے. بس کچھ جو بنیادی سہولیات ملنی چاہیے وہ ملیں گی. تو یہ وہی لوگ کہتے ہیں پولیٹیکل ڈائنیسٹیسزم کا جو جگیردارانہ نظام کا جو ہے. آپ یہ کریں, پولیٹیکل چینج ایک ٹرم ہے پولیٹیکل سائنس میں, سوشیولوجی والے بیٹھے ہیں وہ بھی سمجھتے ہوں گے. پولیٹیکل چینج جو ہے یہ بھی آتی ہوتی ہے. ہو سکتا ہے وہاں پہ جگیردارانہ نظام انٹرنچڈ ہو. ہمارا پہلا مسئلہ علیحدہ ہونا. دوسرا مسئلہ ہو سکتا ہے یہ ہو کہ وہاں پہ ہمارا جو ایگزسٹنگ جو اسٹیٹس کو ہوگا وہی رول کرے, لیکن وہ پھر اس کے اوپر علیحدہ سے ڈیبیٹ ہوگی, جیسے اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہے, اور ایونچولی ہو بھی جائے گا. اسی